अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम कराची टुडे और मैं हूं आपका मेज़बान बिलाल खान। सबसे पहले टॉप स्टोरीज को शामिल करते हैं जो अहम डेवलपमेंट आज होती दिखाई दी है। सिंध के तालीमी बोर्ड ने इम्तिहान आउटसोर्स करने पर मशरूत आमादगी जाहिर कर दी है। सिंध के जो तालीमी बोर्ड हैं हुकूमती दबाव के सबब इम्तिहानी निज़ाम को निजी कंपनी के हवाले करने पर मशरूत आमादगी है। तालीमी बोर्ड के चेयरमैन जुज़वी तौर पर एक या दो मज़ामीन की असिस्मेंट आईटी कंपनी के हवाले करने पर इत्तेफाक हो चुका है। इस फैसले को हतमी शक्ल दी जाती है और इसका इतलाक आइंदा तालीमी सेशन के इम्तिहानात से करने की तजावीज़ दी गई हैं। अगर महकमा यूनिवर्सिटीज एंड बोर्ड्स का दबाव आता है तो इनरोलमेंट और इम्तिहानी फीसिस के फंड्स की अदायगी का मुतालबा रख दिया जाएगा। ये चेयरमैन लाड़काना ने जो है वो आज कहा है इजलास में, जबकि ये भी कहा गया कि निजी कंपनी के पेशावराना इस्तेदाद से कोई वाकफियत नहीं है और न बोर्ड्स का मौजूदा एक्ट इस बात की इजाजत देता है। साथ में ये भी कहते नजर आए कि 9वीं और 11वीं जमातों के फिजिक्स और केमिस्ट्री के मज़ामीन की कॉपीज असेसमेंट के लिए दी जा सकती हैं। इम्तिहानात करीब आ चुके हैं, टेंडर्स के इजरा के कानूनी तकाजे इम्तिहानात तक पूरे नहीं किए जा सकते हैं। जरूरी हुआ तो आइंदा सेशन के इम्तिहानात के लिए इस फैसले का इतलाक किया जाएगा। इजलास में बात सामने आ गई और आज के प्रोग्राम में आपको बताएंगे पाकिस्तान इदारे शुमारियात की रिपोर्ट सामने आ चुकी है। बड़ी सनतों की पैदावार में गुज़िश्ता बरस के मुकाबले में 7.90% कमी रिकॉर्ड की गई है, जबकि रवा माली साल में बड़ी सनतों की पैदावार में मुसलसल 5वीं महीने में भी तनज़्ज़ुल रिकॉर्ड की जा चुकी है। बड़ी सनतों की पैदावार में सालाना बुनियाद पर जुलाई से जनवरी तक 4.4% की कमी नमूद देखी गई है, जबकि 19 शोबों की पैदावार में कमी और सिर्फ एक में मामूली इजाफा देखा गया। आज आपको यह भी बताएंगे कि कराची में रेंजर्स और पुलिस की कार्रवाई में 3 डकैत गिरफ्तार हुए हैं। रेंजर्स और पुलिस ने इंटेलिजेंस मालूमात की बुनियाद पर मुश्तरका कार्रवाई की। माड़ीपुर रोड से डकैती और स्ट्रीट क्राइम की मुतादिद वारदातों में मुलविस 3 मुलजिमान को भी गिरफ्तार किया। मोहम्मद अनवर बंगाली, मोहम्मद समीर उर्फ रियाज और इरफान बंगाली को गिरफ्तार किया। तर्जुमान रेंजर्स ने वजाहत की है मुलजिमान के कब्जे से एक 30 बोर पिस्टल, एक 9mm पिस्टल और एम्यूनिशन बरामद किया गया है। और साथ साथ आज के इजलास के हवाले से भी आपको बताएं कि एडिशनल आईजी कराची जावेद आला मोडो की सरबराही में आला सतह का इजलास मुनक्किद हुआ। जोनल DIGs, DIG CIA, जिले SSPs, SSP इन्वेस्टिगेशन भी शरीक हुए। तीनों जोनल DIGs ने अपने जोन्स की कारकर्दगी के हवाले से कराची पुलिस को ब्रीफिंग भी दी। इंटेलिजेंस कलेक्शन और शेयरिंग के अमल को हर सतह पर मरबूत और मौसर बनाने की हिदायत जारी की है जावेद आलम ओडो साहब ने, और यह भी कहा कि तमाम थाने और इजला बाहमी ताउन से हसास इलाकों में कॉम्बिंग ऑपरेशन के अमल को तेज करें। और एक और इजलास हुआ कच्चे के इलाके के हवाले से CPO में आला सतही इजलास मुनक्किद किया गया। इलाकों की सतह पर इंटेलिजेंस बेस्ड कार्रवाइयों में मजीद तेजी ली जाए और ये कहना था IG से गुलाम नबी मेमन साहब का। ये भी कहा कि RRF के 500 पुलिस एहलकार सक्खर बेंच जबकि 500 लाड़काना बेंच के डिस्पोजल पर दिए जा रहे हैं। ये भी कहा कि अवाम के जानो माल की सलामती जैसे इकदाम पर अमल दरामद को हर सतह पर यकीनी बनाया जाए। साथ में ये भी कहते नजर आए IG सिंह साहब कि मरबूत और मुनज़्ज़म बैनुल अज़लाई रवाबित के तहत इंटेलिजेंस मालूमात के तबादलों को भी यकीनी बनाया जाए। मालूमात की बरवक्त शेयरिंग और फॉलो करने के अमल को भी इंतहाई ठोस और गैर मामूली बनाया जाए। पहली खबर से आगाज कर लेते हैं। सिंध के तालीमी बोर्ड्स ने इम्तिहानात आउटसोर्स करने पर मशरूत आमादगी दी है। ऐसा लगता है कि फोर्सफुली ये काम किया गया है। बहरहाल हमने राब्ता करने की कोशिश की सेक्रेटरी बोर्ड अंजामियात से भी, इंटर बोर्ड के चेयरमैन से भी और मैट्रिक बोर्ड के चेयरमैन से भी। मसरूफियात थी कुछ लोगों की और कुछ लोग जो है वो राब्ते में ना आ सके, इसलिए इस खबर की जो है वो आगाज़ करते हैं। लेकिन हमारी कोशिश थी कि मौक़िफ़ उनका आपके सामने रखा जाए। सिंध के जो तालीमी बोर्ड्स हैं हुकूमती दबाव के सबब इम्तिहानी निज़ाम को निजी कंपनी के हवाले करने पर मशरूत आमादगी जाहिर कर दी है, जबकि तालीमी बोर्ड के चेयरमैन जुज़वी तौर पर एक या दो मज़ामीन की असेसमेंट निजी IT कंपनी के हवाले करने पर इत्तेफाक किया गया। इसी पर बात कर लेते हैं। हमारे साथ रिपोर्टर ऑन कॉल मौजूद है मुज़म्मिल फ़िरोज़ी। मुज़म्मिल, ये मामला हमने उठाया था अपने प्रोग्राम के अंदर जब ये खत लिखा गया था चेयरमैन लाड़काना बोर्ड की जानिब से, और उसके बाद जो पेशरफ्त होती रही उसका भी फॉलोअप लेते रहे। अब ये जो इजलास हुआ है इसकी जरा रोदात सुनाइएगा। मुज़म्मिल, आपको आवाज आ रही है? मुज़म्मिल, आप सुन सकते मुझे? दोबारा रब्ता करने की कोशिश की जाए। बहरहाल मैं यहाँ पर आपको बता दूं कि इजलास हुआ और उसमें चेयरमैन लाड़काना जिन्होंने ये ख़त लिखा था और फिर इसके बाद ये आउटसोर्स करने का मामला सामने आया, आज कहते नज़र आए
کہ یہ جو معاملہ ہے سندھ کے تعلیمی بورڈز کا، یہ سمجھ میں آ رہی ہے بات کہ حکومتی دباؤ کے سبب امتحانی نظام کو آؤٹ سورس کرنے پر آمادگی کا اظہار تو کر دیا گیا ہے، لیکن مشروط آمادگی ہے، اس پر بات کر لیتے ہیں۔ رپورٹر مزمل فیروزی ہم جوائن کر چکے ہیں ہمیں۔ مزمل، جاننا چاہوں گا یہ معاملہ ڈے فرسٹ سے آپ نے اٹھایا، اس کے بعد پھر جو ڈیولپمنٹ ہوتی رہی وہ ہمارے سامنے تھی، ویورز کو بتاتے رہے، یہ جو اجلاس ہوا ہے اس میں کن باتوں پر غور کیا گیا ہے؟ جی بلال، بالکل دیکھیں، چیئرمین بورڈز نے ایک جو تمام چیئرمین بورڈز ہیں سندھ کے، ان کا اجلاس بلایا گیا تھا جس پر سندھ کے تعلیمی بورڈز نے حکومتی دباؤ کے سبب امتحانی نظام کو نجی کمپنی کے حوالے کرنے پر مشروط آمادگی کا اظہار کر دیا ہے، اور تعلیمی بورڈز کے چیئرمین نے امتحانی سلسلے میں جزوی طور پر صرف 1 یا 2 مضامین کی اسسمنٹ نجی آئی ٹی کمپنی کے حوالے کرنے پر اتفاق کیا ہے۔ تاہم اگر اس فیصلے کو حتمی شکل دی بھی جاتی ہے تو اس کا اطلاق اس سال ہونے کا اندیشہ نہیں ہے، کیونکہ تعلیمی سیشن کے لیے ہونے والے 2024 کے امتحانات کے لیے انہوں نے تجویز دی تمام چیئرمین نے کہ اس کو 2024 میں اس کو امپلیمنٹ کیا جا سکے گا۔ اجلاس میں اس جانب بھی تجویز سامنے آئی کہ محکمہ یونیورسٹیز نے جو ذرائع بتا رہے ہمارے کہ یہ طے پایا ہے کہ نجی کمپنی کی پیشہ ورانہ جس کمپنی کو ٹھیکہ دیے جانے کا اندیشہ ہے، یہ جس کا نام بار بار آ رہا ہے ریڈ مارکیٹ کمپنی نامی کمپنی ہے، اس کی پیشہ ورانہ استعداد سے جو ہے چیئرمین بورڈ کوئی بھی اس کے بارے میں معلومات نہیں رکھتا، کسی نے ان کے بارے میں پازیٹیو نہیں کہا ہے۔ تو اب جو موجودہ ایکٹ کے بعد جو موجودہ ایکٹ ہے فار بورڈ کا، وہ بھی اس کی اجازت نہیں دیتا کہ امتحانی نظام کو آؤٹ سورس کیا جائے۔ بلال، ایک بات بہت اہم ہے جو ہم بار بار یہ بات کر رہے ہیں، آؤٹ سورس، یہ جو تیاری کی جا رہی ہے بلال، یہ امتحانی نظام کو ٹھیکے پر دیا جانا ہے۔ ویسے تو جب بھی ہمارے سندھ میں امتحانات ہوتے ہیں بہت ساری چیزیں پہلے سے ہی آؤٹ سورس تھی، ان کو ٹھیکے پہ دیا جاتا تھا، جیسے امتحانی کاپیاں چیک کرنے کا معاملہ ہو، یا سرکاری اسکولوں میں فرنیچر کی دستیابی ہو، یا پانی پلانے والے ہوں، یا کاپیاں چیک کرنے والے ہوں، کیونکہ بورڈ کے پاس اپنے پروفیسر نہیں ہوتے کاپیاں چیک کرنے والے، تو وہ سب تھرڈ پارٹی کو سے ہائر کیا جاتا تھا، اور اس سے بہت زیادہ لوگ جو ہیں وہ فائدہ اٹھاتے تھے، اپنے لوگوں کو کام دلواتے تھے۔ اسی لیے اب سندھ حکومت جو ہے وہ زور دے رہی ہے کہ ان تمام جو ذرائع تھے آمدنی کے لوگوں کے وہ ختم کیے جائے اور ایک پارٹی سے کام کروایا جائے، تاکہ صاف اور شفاف پتہ چلے بھائی ٹوٹل کراچی بورڈ پہ امتحانات میں ٹوٹل کتنا خرچہ ہوا اور وہ کس طرح سے ہوا۔ اب جو چیئرمین بورڈ کا جو تحفظات تھے وہ یہ تھے کہ ٹھیکے دیے جانے اور آؤٹ سورس کیے جانے کا لفظ جو ہے وہ بہت سوٹیبل ہے، بہت مناسب ہے۔ حکومت جو ہے وہ ہم پر دباؤ ڈال رہی ہے کہ اس کو ٹھیکے پر دینے کا تیاری کر چکی ہے حکومت اس وقت فل فور۔ اب دوسری بات جو اہم بات ہے بلال، جو ہماری بات ہوئی ہے ماہر تعلیم سے جو کراچی میں ہے اور وہ سابق چیئرمین بھی رہ چکے، ان کا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو وزیر بورڈ و جامعات ہیں جو وہ اگر اتنے ہی ان کو تحفظات ہیں تو وزارت کو ہی کیوں نہ ٹھیکے پر دے دیں، تاکہ وزارت ہی میرٹ پر لوگوں کو بھرتیاں کرے۔ گورنمنٹ جو ہے وہ 2-3 سال تک اپنے چیئرمین نہیں لگا پاتی، جو پورے بورڈ ہوتے ہیں، سکر بورڈ کی بات کریں اگر ہم، لاکانہ بورڈ کی بات کریں ہم، تو وہاں پر کتنے عرصے تک چیئرمین ہی نہیں ہوتے، وہاں کنٹرولر بورڈ امتحانات ہی نہیں ہوتے۔ یہ بتائیے گا، نجی کمپنی کے جو پیشہ ورانہ استعداد ہے اس سے واقفیت بھی نہیں ہے، پہلے بھی اس پر بات کی جا چکی ہے۔ بورڈز کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں، کیا بورڈز کے جو موجودہ ایکٹ ہے اس میں یہ بات شامل ہے، اجازت دی جا سکتی ہے آؤٹ سورس کرنے کی؟ دیکھیں، ابھی تک یہی بات ہو رہی ہے بار بار میٹنگ میں کہ اگر یہ کرنا ہے سندھ حکومت کو تو اس کا فیصلہ کرے، کیونکہ ابھی تک ابہام ہے، اس میں لوگ ششو پانی میں ہیں جتنے بھی چیئرمین ہیں کہ صورتحال غیر یقینی ہے۔ حکومت سندھ کو چاہیے کہ جلد سے جلد اس حوالے سے حتمی فیصلہ کرے، اگر وہ قانون سازی کرنا چاہتے ہیں تو قانون سازی کریں، کیونکہ ایکٹ میں اس کی گنجائش نہیں ہے کہ امتحانات کو ٹھیکے پر دیا جا سکے، کوئی ایک پارٹی آئے اور وہ کروائے۔ تو اب انہوں نے جو آمادگی ظاہر کی وہ صرف یہ ہوگی، ہو سکتا ہے کہ 9ویں اور 11ویں کے امتحانات جو ہیں وہ صرف آؤٹ سورس کر دیے جائیں، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ صرف کیمسٹری اور فزکس کے پیپر کو جو ہے وہ کاپیاں اسسمنٹ کے لیے دے دی جائے، کیونکہ اب امتحانات بہت قریب آ چکے ہیں۔ تو 2023 کا جو میں نے بتایا آپ کو، وہ کیونکہ 1 مہینے کا صرف ڈفرینس ہے کہ رمضان کا مہینہ ہے، پھر وہ عید کے فوراً بعد امتحانات شروع ہو جائیں گے، تو ٹائم بہت کم ہے۔ ٹینڈر کو آئے گا، اگر ایک کمپنی کو اٹھا کے دیتے ہیں تو پھر بھی حکومت سندھ پہ سوالات اٹھتے ہیں کہ بھائی کہ کیوں آپ نے ایک کو دے دیا، ٹینڈر دینا پڑے گا، ٹینڈر بھرنے کے لیے ایک ٹائم چاہیے ہوتا ہے، تو ٹائم بہت کم ہے چونکہ، اس لیے اس دفعہ تو ممکن نہیں ہے۔ ہو سکتا ہے اس دفعہ یہ ہو جائے کہ کاپیاں اسسمنٹ کے لیے دے دی جائیں لوگوں کو، تھرڈ پارٹی کو، کہ بھائی وہ کاپیاں چیک کر لیں، کیونکہ پہلے بھی کاپیاں باہر سے دوسرے لوگوں سے چیک ہوتی رہی ہیں۔ لیکن مزمل، اس پر بھی آج بات کی گئی جو شریک رکن تھے اجلاس میں کہ ڈسکرپٹیو اگر پیپر ہے تو اس کی ای مارکنگ کیسے کی جا سکتی ہے؟
हाँ, ये देखिए बिलाल, ये बिल्कुल मामला सामने आया कि ई मार्किंग के लिए जैसे नहीं हो सकती उस पर, मगर इस हवाले से उन्होंने ये कहा है कि जो नताइज के जो रिजल्ट है वो तो हम बोर्ड किसी सूरत में उनके हवाले नहीं करना चाहते। चेयरमैन बोर्ड ने इस बात पर इत्तेफाक किया है। कॉपियों की टेस्टिंग अगर वो देते हैं तो वो जो चेकिंग है, और क्योंकि केमिस्ट्री और फिजिक्स के जो है वो पेपर उसकी ई मार्किंग करवाना मुश्किल है, तो हो सकता है इसी हवाले से चेयरमैन बोर्ड ने यही तजवीज़ दी है, क्योंकि मुमकिन नजर नहीं आता कि इसकी ई मार्किंग हो सके, तो इसलिए उन्होंने इन सब्जेक्ट के नाम दिए। क्योंकि ठीक देखिए है। जो चेयरमैन बोर्ड थे वो किसी तरह भी राजी नजर नहीं आते ज्यादातर कि वो जो है ये ठेके पे दिया जाए इस निजाम को। ठीक है, बहुत शुक्रिया इस हवाले से हमें ब्रीफ करने के लिए मुज़म्मिल फिरोजी। मामला कुछ बिगड़ता दिखाई दे रहा है। जो चेयरमैन हैं बोर्ड्स के सिंध के तालीमी मैदान में, वो आ चुके हैं और कहते नज़र आए कि ऐसा मामला, क्या इसमें जो एक्ट है उसमें, मौजूदा एक्ट में क्या इजाज़त है? किसी किस्म की कोई इजाज़त नज़र नहीं आ रही है। ऐसा लगता है कि जो है वो तरमीम की जा सकती है, कानून साजी की जा सकती है, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि 1 से 1.5 माह जो है वो रह चुका है इम्तिहानात के लिए, और फिर उसके बाद इम्तिहानात होने हैं। अब इम्तिहानात किस तरह से लिए जाएंगे, ये एक बड़ा मसला, और ख़ास तौर पर जो बच्चे हैं उन पर भी एक तरह का प्रेशर है कि कौन जो है वो पेपर्स इस बार जो है लेगा, कहाँ पर उनके बोर्ड्स पड़ेंगे। ये तमाम चीज़ें हैं, इस पर बात कर लेते हैं। अपस्मा के चेयरमैन तारिक शाह साहब हमें ज्वाइन कर चुके हैं। तारिक साहब, बहुत शुक्रिया। जानना मैं ये चाहूँगा, हमने पहले भी इस पर बात की थी, आप लोगों ने कहा था कि एतराज़ात नहीं किए जा सकते हैं, नहीं करेंगे, और देरी ना ये फैसला है, पहले हो जाता, ये मुझे याद है आपका स्टेटमेंट। सवाल ये पैदा हो रहा है कि इस वक्त मौजूदा जो एक्ट है बोर्ड्स का, क्या उसमें इजाज़त है कि आउटसोर्स किया जा सकता है? देखिए, बात यह है कि जैसे मैंने आपसे पहले भी आपके शो में बात की थी कि हमें चाहिए था कि अगर जैसे कोई खामी जैसे हमें नज़र भी आती रही है, बारहा हर कोई इसको पॉइंट आउट भी करता रहा है कि जो एग्जामिनेशन सिस्टम है बिलखुसूस सिंध के अंदर, वो बहुत ही गैर रस्मी कह सकते हैं या बहुत ही ख़राब तरीन हो चुका था, जिसमें चेंजेस की रिक्वायरमेंट अरसे से थी, और वो चेंजेस करने के लिए अभी सिंध गवर्नमेंट ने कुछ फैसले भी किए। लेकिन क्या ये अच्छा होता है कि अगर इसी बोर्ड्स को, जो 7 बोर्ड्स हमारे पूरे सिंध के अंदर हैं, इनको स्ट्रेंथन करने के लिए कोई अच्छे इकदाम कर दिए जाते, सिंध गवर्नमेंट की तरफ से कोई सपोर्ट कर दी जाती। लेकिन देखिए, आउटसोर्स करना एक हल नहीं है, और मेरे ख्याल से इनके आइन में, जो अभी मैंने भी अभी रिसर्च की कि इनमें आइन में भी थोड़ा सा मसाइल होंगे इनके आउटसोर्स करने पे। और क्या इस बात की क्या गारंटी है कि जो नई कंपनी आएगी वो बहुत अच्छे तरीके से जो है वो उसको सरअंजाम दे देगी। लेकिन अभी बात ये आ रही है कि एक सवाल मैं यहाँ पर ये भी करना चाहूँगा, ज़रा बताइएगा व्यूअर्स को, ख़ास तौर पे वो बच्चे, वो तलबा तालिबात जो इस वक्त आपको सुन रहे हैं, बच्चे स्कूल्स में पढ़ते हैं, चाहे वो सरकारी स्कूल्स हों या प्राइवेट स्कूल्स हों, मैट्रिक की मैं बात कर रहा हूँ 9-10 की, या फिर बच्चे कॉलेजेस में पढ़ते हैं, चाहे प्राइवेट स्कूल्स हों, कॉलेजेस हों, या फिर सरकारी कॉलेजेस हों। ये जो बोर्ड, एग्जामिनेशन बोर्ड है, ये तो पहले ही थर्ड पार्टी है, इनका ताल्लुक नहीं होता ना, ये जानते हैं बच्चों को, तो एक तरह से इसको थर्ड पार्टी तस्वुर किया जाता है। अब थर्ड पार्टी अगर काम नहीं कर रही थी तो उसको बेहतर कर लेते, अब थर्ड पार्टी के बजाय फोर्थ पार्टी को ये आउटसोर्स करने का जो मामला है, इस पर कैसा जो है वो नैरेटिव है प्राइवेट स्कूल्स का या कॉलेजेस का? देखिए, यही मैं इसी बात पर आ रहा था कि बात यह है कि हम जब एक चीज़ को डिलीवर नहीं कर पाए, और हम इतने बारहा कहते रहे, और आज तो खैर तस्लीम भी कर लिया कि ये जो बॉडीज़ हैं ये अच्छी तरह काम नहीं कर रही थी, तो इनको एक स्ट्रेंथन किया जाता, इनको हेल्प किया जाता। लेकिन अगर हम अब आउटसोर्स करने पर आ गए हैं, तो अब ये बताएं कि इन कंपनीज, जो नई कंपनीज आएंगी, या ये फोर्थ पार्टी नहीं है, ये थर्ड पार्टी की एक और पार्टी बनने जा रही है। अच्छा, तो इसका किस तरह से मैकेनिज्म बनेगा? और चले कान यहाँ से पकड़े या वहां से पकड़े, वही बात आ गई। हाँ, और दूसरी बात ये है कि आप मुझे बताएं कि एग्जामिनेशन कोई और ले रहा होगा, रिजल्ट कोई और बना रहा होगा, तो एक अजीब से एक माहौल बन जाएगा। पहले तो ये होता था कि अगर खुदा किसी के मार्क्स कम आते थे या फिर कोई स्क्रूटनी करानी होती थी तो वो बोर्ड में जाता था, 1 विंडो ऑपरेशन हो जाता था। ठीक है। अब क्या वो थर्ड पार्टी जो नहीं आ रही है उसके पास जाएगा, वहां से स्क्रूटनी करके मार्क्स इधर ट्रांसफर होंगे, फिर नई मार्कशीट यहाँ से निकलेगी, एक अजीब सा माहौल बना दिया। चले मुझे एक चीज और यहाँ पर जाननी है। आज हमने कोशिश बहुत की कि चेयरमैन को भी प्रोग्राम में लिया जाए, या फिर सेक्रेटरी बोर्ड जामियात को भी लिया जाए, ज़ाती मसरूफियात भी थी, और फिर कुछ ऑफिशियली मौक़िफ़ भी नहीं देना चाह रहे थे, वो एक अलग मामला है। लेकिन मैं ज़रा जानना चाहता हूँ कि अगर एग्जामिनेशन बोर्ड ये तमाम चीज़ें आउटसोर्स कर देगा, तो फिर एग्जामिनेशन बोर्ड, वहाँ पे काम करने वाले एम्प्लॉइज़, उनका काम क्या रह जाएगा?
یہی ایک سب سے بڑا سوال ہے، کیونکہ بورڈ جو ہیں وہ اس کا کام ہی ایگزامینیشن لینا تھا. اب جب ایگزامینیشن کوئی اور لے رہا ہے تو پھر یہ ان کا تو کوئی کام رہتا نہیں ہے. لیکن یہ ایک طریقے سے ایک سسٹم بنایا جا رہا ہے جو ابھی تک مجھے جو سمجھ میں آیا، جو میں نے کچھ لوگوں سے بات بھی کی، کہ یہ سسٹم یہ ہے کہ مارک شیٹ یہاں سے جنریٹ ہوں گی، ایگزامینیشن کنڈکٹ کرنے کے لیے ایک نئی باڈی آئے گی. ایک سمجھ لیں کہ جیسے پہلے کنٹرولر ہوتا تھا بورڈ کا، وہ پورا ایگزامینیشن کنڈکٹ کرتا تھا. اب وہ کنٹرولر جو ہے وہ آؤٹ سورس کر دیا گیا. اب وہ اس طرح سے میکینزم بنائے گا. لیکن اس میں سب سے بڑا المیہ، سب سے بڑا جو کوشچن ہے وہ یہ ہے، کیا اب ہم ایگزامینیشن کے اندر بھی کیا مہنگائی کرنے جا رہے ہیں؟ کیونکہ جب آپ آؤٹ سورس کریں گے تو وہ اوبویسلی وہ جو کمپنی ہے وہ بھی کچھ چارج کرے گی، وہ فری میں تو کام کرے گی نہیں. تو اب ایگزامینیشن کی فیس، انرولمنٹ کی فیس مزید آگے بڑھ جائے گی، کیونکہ ایک برڈن پہلے بھی ہمارے بچوں کے اوپر تھا، جو فیس ہر سال جو ہے وہ بڑھ جاتی تھی. اب اس سال جو ہے جو خیر نہیں بڑھ پائے گی کیونکہ فیس لے چکے ہیں، لیکن اگلے سال کیا آؤٹ سورس کے نام پر کیا فیس ڈبل کی جائے گی؟ کیونکہ اوبویسلی یہ کام تو پھر ایک باڈی کر رہی ہوگی، وہ اس کو بھی پیمنٹ دی جا رہی ہوگی، تو اس کے اندر بھی مہنگائی کر دی جائے گی. اچھا، آج کے اجلاس میں ایک بات اور جو ہے وہ قابل ذکر تھی اور قابل غور بھی ہے، اس پر میں سوال کرنا چاہوں گا. 9ویں 11ویں جماعتوں کے جو فزکس اور کیمسٹری کے مضامین کی کاپیز ہیں، ان کو اسسمنٹ کے لیے دیا جا سکتا ہے، یہ تجویز دی گئی ہے. اس پر کیا نیریٹو ہے آپ لوگوں کا؟ دیکھیں، میرا تو سب سے جو ایک ہی سجیشن ہے وہ یہ ہے کہ جو بھی کام کریں اس کو نیکسٹ ایکیڈیمک سیشن پہ ڈالیں تاکہ پراپرلی اس کو کام کیا جائے اور اس کو ایک میکینزم بنایا جائے. اس کو ایکسپیریمنٹ نہ بنایا جائے. اگر اس کو ایکسپیریمنٹ بنا دیں گے، دیکھیں اس میں نقصان صرف اس بچے کا ہوگا جو ایگزام دے رہا ہوگا. آپ ابھی پرانے میکینزم پہ اتنے سال چلتے آئے ہیں تو ابھی 1.5 مہینے کے بعد جو ایگزامینیشن ہے اس کو بھی کنڈکٹ کرا لیا جائے. لیکن نئے جو آنے والا سیشن ہوگا اس کے اندر پھر کوئی بہتر جو چیزوں کو میکینزم کو شیپ اپ دیا جائے، جلد بازی نہ کی جائے. اور اس کے اندر جو سب سے بڑے اسٹیک ہولڈر ہے نجی تعلیمی ادارے، جو پرائیویٹ سیکٹر ہے، اس کو کسی بھی فیز میں آن بورڈ نہیں لیا جا رہا. تو یہ بھی میں آپ کے چینل کی توسط سے کہوں گا کہ ہمیں بھی آن بورڈ لیا جائے. پرائیویٹ سیکٹر کی نمائندگی اس کے اندر ہونی چاہیے ڈیسیجن کے اندر، کیونکہ دیکھیں ہمیں بھی کچھ فیصلے ہمارے ہوتے ہیں آن گراؤنڈ، کچھ ریالٹیز ہوتی ہیں تو ہم وہ آگاہ کر سکیں گے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. طارق شاہ اپسما کے چیئرمین ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین، اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو مشروط آمادگی ظاہر کی گئی ہے، یعنی کہ یہ کہا گیا ہے کہ کچھ ایسے مضامین ہیں جن کو اس کے لیے اسسمنٹ کے لیے، ای مارکنگ کے لیے جو ہے وہ دیا جا سکتا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ ابھی فنڈز موجود ہیں، ان فنڈز سے یہ ٹینڈرنگ ہوگی، اس کے بعد کیا ہوگا. اگلے سال کی تجاویز بھی دی گئی. تمام معاملات جو ہے وہ پزلٹ ہو چکے ہیں. محکمہ بورڈز انجامیات کو اس میں اترنا پڑے گا اور فیصلہ سنانا پڑے گا، اجلاس بلانا پڑے گا اور تمام اسٹیک ہولڈرز کو ساتھ رکھنا پڑے گا، ان کی ایڈوائسز اور ان کی سجیشنز کو بھی ملحوظ خاطر رکھنا پڑے گا. وقفے کی طرف جائیں گے. پاکستان ادارہ شماریات کی رپورٹ آپ کے سامنے رکھیں گے. بڑی صنعتوں کی پیداوار میں گزشتہ برس کے مقابلے 7.90% کمی ریکارڈ کی گئی ہے.